पन मैं नौकर हाँ। अगर कोई बंदा बे औलाद होवे मजलिस से झोली बनावे मैं वहन करे ना, मैं सैयदा मैं वादा प्या करे ना, इस पाक रबाब दी उजड़ी झोली दा वास्ता दे के मैं आखसा ए गैर आबाद झोलियां नु बीबी पाक दे सदके विच औलाद मिल वैसे। सर तन तो जुदा होया, मैंने देखना जी, सर तन तो जुदा होया। बाज बुजुर्ग लोग पढ़ते होंदे आए, रातों रात सर चाह के मुख्तार मदीने आया। मैं एक लफ्ज पढ़दा जब तुसी सुनदे हो ते, जेड़े वेले नौकरां इतला दी ना मुख्तार आया है, मेरे चौथे इमाम हुक्म फरमाया जो बनी हाशम दा शाही मेहमान खाना खोलो ते मुख्तार नु आखो हुसैन दा पुत्र पे आख दई मसनत ते बाओ। सुन रहे हो जी, सुन रहे हो जी, बात मेरी लंबी ना हो जावे। मुख्तार नु आखो हुसैन दा पुत्र पे आख दई मसनत ते बाओ, बड़ा मुअज्जज मेहमान है, मसनत ते बाओ। ते जेड़े वेले मुख्तार हुक्म दी तमील करके मसनत ते बह गया ना, ते मेरे इमाम टुरदे टुरदे करीब आए ते मुख्तार उठिया, आके दोनों पैरां ते बोसा दिता ते मेरे इमाम दी कूक निकल गई, चाचा मेरा सलाम, चाचा मेरा सलाम। जेड़े वेले चौथे इमाम बार बार आख्या ना चाचा मेरा सलाम, मुख्तार रो के आदा है दादी दी चादर दा वास्ता ही एक बारी ते मैनू नौकर आख। फरमाया मेरे नाने दिया हदीसा तेरे मुतल्लिक, मेरे दादे पाक दे फरमान तेरे मुतल्लिक मैनू सारे याद हैं, तू बड़ा काबिले तराम है। चाचा मसनत बाओ, मुकदी है मेरी अज दी नौकरी। मुख्तार ने सर जेड़े वेले अली ज़ैनुल आबिदीन दे कदमां च रखिया ना, ते नाल हाथ बन के आख्या मौला सुझाता ने कौन है? शाम दा रुलिया होया कैदी। मुख्तार दे पासे देख के फरमेंदे चाचा मुख्तार कदी भिरावां दे कातल ही भुले। हाय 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 हाय। जानदा है कौन कमीना है जेड़ा मेरी मां नू ठंडा पानी नहीं पीवन देंदा, छां ते नहीं बहन देंदा, सर दे वाल नहीं धोवन देंदा। हे तो एक लफ्ज मसाहिब दा कच्छी आलियो जे जनाब दे ज़हन च आ जावे। मुख्तार दे गल च बाहां पा के मेरे चौथे इमाम फरमाया चाचा मुख्तार मुद्दत गुजर गई है, मेरे किसे पर्दादार तन दा लिबास तब्दील नहीं किया। आए कुछ क्यों बस करा जी, इत्थे सलाम करा। एक लम्हा रहा एक दिन रहा मैनू नहीं पता, राज है राज नू छिला छेड़ना नहीं चाहिए। बाहर हाल जेड़े वेले टुरन लगा ना, ते मेरे चौथे इमाम आके दरवाजे ते रस्ता रोकिया, चाचा अज मैं भी राजी हाँ ते मेरे पर्दादार ही तेन दुआवां पे देंदे ने। मदीने में टुरन तो पहले अज मेरे को कुछ मंग। बहादुर हाथ डर गया, अली ज़ैनुल आबिदीन दे पैरां ते हथ ला के दे जे आप देवना चाहना है ते मां नू आख छां ते बह। नसदे रहो जी, हुण मजलिस है, मौला थोड़ी नस्ल ते करम फरमावे। एडा सोना रो मां नू आख, मैं भी इसमें 100 बारी आखा के मां नू आख छां ते बह जावे। केड़ा बंदा है जेड़ा ना रोवे? देखी मेरे पासे, मां नू आख छां ते बह जा। टुरिया मेरा इमाम जिथे मां धुप ते बैठी हुई आई, अम्मा चाचा मुख्तार आया है, तेरे पुत्र दे कातल दा सर ले आया है। बीबी आदि रसूल राजी होवे, बतूल राजी होवे, मैं राजी हाँ। अम्मा टुरन लग्या ते मैं क्या कुछ मंग ते आदे मां नू आख छां ते बह जावे। सुन लै सो शेख उमर लियो शाम दे रावां दी मुक्की होई अली असगर दी मां छां ते बहन दा नाम आया ना, तलियां टेक के उठी है। पुत्र बीमार दे पासे देखिया दी है वो मेरा लाल सजाद, जेड़ा ही बाहरों आंदा मैनू ही आखदा छां ते बहो, तैनू कोई भी नहीं आदा तू रात ना रो। वसदे रहो, अल्लाह पुत्रा दा कोई गम ना होवे। हुण मजलिस है 2 मिनट में तैनू कोई भी नहीं आदा तू रात ना रो। अम्मा शराबी दा दरबार भुलदा नहीं, तेरी 9 घंटियां दी पेशी अखा तो दूर हटदी नहीं। अम्मा रात रुकदी नहीं,
ایک پاسے منہ کر کے نو علی دی پردہ دار میری ماما بھیڑا چٹی داڑی آلیو تے چھوٹے بچیو پردہ دار نو علی بادشاہ دی اور رو کیا دیئے میں نو تا ہون بھی ایویں لگ دا ہے جی میں تتی ریت تے سجدہ پیا دیندہ ہوں مذہب اہل بیت وفاداران دا مذہب ہے بے وفاواں کچھ نہیں ملنا ول آیا میرا چوتھا امام انہوں دھی علی دی مٹی تو ٹھی ہاتھ تسلی دا ودھا کیا دی رات نہ روی میں چھانتے بہا دینی آ جتھے بھر جائی دھوپتے بیٹھی ہوئی آئی نا دھی علی دی سامنے آ کے مٹی تے بہ گئی ہے ربابا دیے بسم اللہ ساڑے ویڑے دی زہرا ہائے ہائے نہیں روندے نہیں رونندہ میری سینہ دیے بھر جائی آج میں زہرا بڑھ کے نہیں آئی میں نو سجان میں اس ویڑے دی دھیا بھر جائی میں پچھن آیا میں نو ڈسا دھیاں دے پیکے کہندے نال ہونے ربابا دیے سین دھیاں دے پیکے ماں پیو نال بی بیا دیے بھر جائی میرا دوجا سوال ہے اے دسا جس دھی دا ماں تے پیو نہ ہوئے آواز ہے سین پھر دھیاں دے پیکے ویرا نال بی بیا دیے ہون میرا سوال ہے میں نو دسا جیندہ غازی جاویر بھی نہ ہو آخری لفظ ہے جی جیندہ غازی جاویر بھی نہ ہوئے آواز ہے جس بھیڑ دے بھرا نہ ہوئے نہ پیکے بھر جائیاں ہونی ہے میری سینہ دیئے اج میں زہرا بڑھ کے نہیں آئی اس ویڑے دی دی بڑھ کے آئیاں میرا بابا کوئی نہیں میری امڑی کوئی نہیں میرا حسن کوئی نہیں میرا حسین بھی کوئی نہیں بھر جائی میں نو جواب دے آج حسین دے بوئے تے میں منگن آئیاں سمجھ گئی ہے علی اصغر دی ماں آدھی منگن تو پہلے سجاد رو آنکھ کفن لے آوے آئے میں صدقے ہوا یہ منگی دا ہور میں کہ حوصلہ حوصلہ منگن تو پہلے سجاد نو آنکھ کفن لے آوے کیڑا بندہ ہے جڑا ہون نہ روے ایک بازو بی بی زینب پکڑے ہیں دوجا بازو فضا پکڑے ہیں چھان دے پاسے تھریے او شیخ عمر علیہ اجے قدم چھان تے نہیں آیا آسمان دے پاسے دے کیا دیا اللہ تیری ذات وعدے وفا کراون علی ذات جے زینب نو خالی ٹورا حیا نہیں راندی جے زینب نو خالی ٹورا حیا نہیں راندی جے چھاتے بوا وفا نہیں راندی فضا روایت کریں دی اجے قدم چھاتے نہیں آیا رباب دی گردن لڑ دی ہائے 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 لڑ دی زینب دے موڈے تے جھڑ پئیے فضا حقل مار گیا دیا سجاد جل دیا ماں مار گئی بیمار دوڑے لب پہ ہل دیا ہے آواز پیا دے میری زخمی میت کو چان بچڑا او جڈا فضا غسل ڈیواوے او کلثوم کو آکھیوں ویلے میری میت دے کول نہ آیا آخری لفظ بات بھی آواز پہ او میری کانڈ تے زخم ننیز یاد اتے او ڈاڈی دکھیا ہے او دی خالی گود دا غم گیا ہے میرا حد زندگی دا